बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको चंद इंतहाई अहम खबरें बताएंगे। सबसे पहले मौलाना फजलुर रहमान का दूसरा धरना, दूसरा बड़ा लॉन्ग मार्च जो पहले से ज़्यादा मजबूत होगा और जो पहले से कई ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा, और इसमें नवाज शरीफ मौलाना फजलुर रहमान के शाना बशाना खड़े हैं और दोनों रहनुमाओं के राब्ते हो रहे हैं। फिर आपको चीन और भारत के हवाले से चंद इंतहाई अहम खबरें देंगे। दोनों ममालिक के मुज़ाकरात फिर से नाकाम हुए हैं और दोनों ममालिक अब बिल्कुल आमने सामने हैं, और किस तरह से चीन ने भारत को दबोचा हुआ है, वो भारत के साथ क्या कर रहा है और भारत क्या रोना रो रहा है, उस बारे में आपको बताएंगे। फिर आपको बताएंगे कि अमेरिका इसराइल के दबाव में आकर यूएई के साथ अपने किए गए वादों से फिर रहा है, जिसकी यूएई ने अमेरिका को धमकी दी है कि अगर आप अपने वादे से फिरे तो हम भी इस डील को रोल बैक कर सकते हैं। इसकी डिटेल भी आपको देंगे। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि ईरान और यूएई के दरमियान आज कशीदगी हुई है। यूएई का जहाज़ आया ईरान की हदूद के अंदर, ईरान ने उसको पकड़ लिया है। उसके बाद ईरान ने क्या किया, डिटेल्स के साथ आपको बताएंगे। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहली खबर यह है कि ज़्यादा दूर नहीं, कल ही आपको सच टीवी उर्दू ने बताया था कि इमरान खान ने जो बयान दिया है कि इसराइल को किसी सूरत तस्लीम नहीं करेंगे, उससे अब इमरान खान के इक़्तिदार को ख़तरा है। और अब इमरान खान के साथ क्या क्या होने वाला है मुकम्मल डिटेल से हमने आपको बताया था, और आप कंफर्म करने के लिए हमारी कल की वीडियो देख सकते हैं। तो इमरान खान के ख़िलाफ़ मौलाना फजलुर रहमान के दूसरे लॉन्ग मार्च की तैयारियां भरपूर तरीके से शुरू हो गई हैं। स्पॉन्सर्स भी मिल गए हैं लंदन से, और 2 बार आज उनकी मौलाना फजलुर रहमान की नवाज शरीफ के साथ मुलाकात हुई है। वही नवाज शरीफ जिनके बारे में अदालत में आखिरी बार कहा गया था कि वो तो घर से निकलने के भी काबिल नहीं है। नवाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान को मुकम्मल सपोर्ट की यकीन दहानी कराई है, फाइनेंशियल सपोर्ट की, पार्टी की सपोर्ट की, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान का कहना था कि अब तो मुस्लिम लीग नून किसी काम की नहीं रही जब से शहबाज शरीफ की क़यादत में आई है। तो नवाज शरीफ ने उनको ये भी यकीन दहानी कराई कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत मरियम नवाज़ के हाथ में है और वही आपको सपोर्ट करेगी। डील मिल गई भाड़ में। नवाज शरीफ अब पाकिस्तान में किसी किस्म की सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। मरियम नवाज़ पाकिस्तान में मौजूद रहेंगी लेकिन किसी किस्म की कोई ट्वीट वगैरह भी नहीं करेंगी। अब नवाज शरीफ मुकम्मल तौर पर उस डील से फिर गए हैं, और ऐसा तभी होता है जब आपके पास बैरूनी सपोर्ट होती है, और वो भी इंतहाई ताकतवर। और अचानक ही ये बैरूनी सपोर्ट कहाँ से आई है, इसके लिए आप हमारी कल वाली वीडियो देख लें। दूसरी खबर इंडिया के हवाले से है। भारत पर किस्मत की देवी जितनी मेहरबान हुई थी पिछली कई दहाइयों से, उतनी ही अब भारत के लिए ज़िल्लत ही ज़िल्लत है, रुसवाई ही रुसवाई है। भारत और चीन के दरमियान एक और मुज़ाकरात नाकाम हो गए। चीन का वही मौक़िफ़ है कि किसी किस्म की रियायत नहीं देंगे, जहां तक पहुंचे हुए हैं वहां से तो पीछे हटने का सवाल ही नहीं पैदा होता, और जो हमारी ज़मीनें हैं उसमें से 1 इंच भी नहीं छोड़ेंगे। जिसके बाद भारत ने 5 राफेल तैयारे एयर बेसिस पर तैनात कर दिए हैं, और इस बार चीन ने उसके जवाब में J-20 स्टेल्थ फाइटर तैनात किए हैं, और वो भी सिर्फ 2, क्योंकि वो 2 ही काफ़ी हैं। वैसे तो चीन को ज़रूरत ही नहीं, उसने S-400 भी तैनात किए हुए हैं जो उनके तैयारों को, आने वाले तैयारों को हवा में ही ऑटोमेटिक वार करेंगे। उसके अलावा चीन की जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स वेपन्स हैं उसका इस्तेमाल करेगा चीन, तो पायलट के कंट्रोल में ही नहीं रहेगा राफेल, फ़िज़ा ही में बिल्कुल फ्री उड़ान करेगा जिधर मर्जी गिर जाए। और भारत के ठिकानों को निशाना बनाने के लिए चीन ने बड़ा कुछ वहाँ पर पहले से तैनात किया हुआ है। और अब J-20 स्टेल्थ फाइटर, चीन भारत को इस काबिल ही नहीं समझता कि वो अपना जदीद तरीन असलहा भारत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करे। J-20 स्टेल्थ फाइटर और राफेल में आसमान ज़मीन का फ़र्क है। जो J-20 स्टेल्थ फाइटर की जो सबसे बड़ी खसूसियत है, जो उसकी सुपरमेसी है, वो उसकी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है। और स्टेल्थ टेक्नोलॉजी क्या होती है कि आप रडार में नहीं आते। आपको याद होगा जो अमेरिका ने एबटाबाद में ऑपरेशन किया था, तो वो स्टेल्थ हेलीकॉप्टर लेकर आए थे जो रडार में नहीं आते।
جو بعد میں پاکستان نے اپنے قبضے میں لے لیے تھے اور اس کی ٹیکنالوجی میں بھی ہاتھ مارا تھا، اور اسی کے بعد چین نے J-20 اسٹیلتھ فائٹر بنایا تھا۔ پاکستان اور چین خاموشی سے خفیہ طور پر کام کرتے ہیں۔ دوسری طرف بھارت اب بنگلہ دیش کے بھی منتیں ترلے کر رہا ہے، لیکن بنگلہ دیش بھی اب وہ بنگلہ دیش نہیں رہا، کیونکہ اس کو بھی چین نے بڑی انویسٹمنٹ کا لالچ دیا ہوا ہے۔ اگلی خبر یہ ہے کہ بھارت نے کچھ سیٹلائٹ امیجز بتائی ہیں، اور یہ سیٹلائٹ امیجز اصل میں اسرائیل بھارت کو فراہم کرتا ہے، کیونکہ جاسوسی کرنے میں اسرائیل سے بہتر ٹیکنالوجی کسی کے پاس نہیں ہے۔ کیونکہ 27 فروری کو ابھی نندن کے واقعے کے بعد جب ہم نے بھارت کے 18 شہروں کو نشانہ بنایا تھا اور ان کے آرمی چیف کو ٹارگٹ کیا تھا، تب بھی اسرائیل نے بھارت کو یہ خبر دی تھی، اور فوری طور پہ ہنگامی میٹنگ ہوئی تھی وائٹ ہاؤس میں، کیونکہ دو ایٹمی طاقتیں آمنے سامنے آ گئی تھی اور دونوں کو فورس کیا گیا کہ انتہائی آسان طریقے سے اپنے معاملات کو حل کرو۔ تو اس طرح کی خبریں بھارت کو اسرائیل سے ملتی ہیں۔ تو ان سیٹلائٹ امیجز کے مطابق بھارت کا دعویٰ ہے کہ چین نے میانمار بارڈر پر بیلسٹک میزائل تعینات کیے ہیں، جس سے اس نے ہمارے ایئر بیس کو نشانہ بنانا ہے اور عبدالکلام آئی لینڈ کو نشانہ بنانا ہے، اور یہ چین نے بھارت کو سرپرائز دینا ہے جو وہ کسی بھی وقت دے سکتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے پاکستان نے دیا تھا 27 فروری کو۔ اب آتے ہیں اگلی خبر پر۔ یہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ UAE نے جو اسرائیل کو تسلیم کیا ہے، اس پر شدید پریشر تھا کہ نہیں تو عرب سپرنگ شروع کروا دیں گے، اور جو کچھ لبنان میں ہوا ہے وہی عرب ممالک کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ لبنان کا حملہ ایک میسج تھا عرب ممالک کے لیے بھی، پاکستان کے لیے بھی۔ آج اسرائیل نے دعویٰ کیا کہ UAE اور اسرائیل کے درمیان جو ڈیل کرائی ہے امریکہ نے، اس میں UAE اور امریکہ کے درمیان ایک خفیہ کلاس تھا کہ اس کے بدلے آپ ہمیں ملٹی ملین ڈالرز کے F-35 طیارے دیں گے اور ایڈوانس ٹیکنالوجی کے ڈرون سسٹم دیں گے، تاکہ خطے سے اسرائیل کی اجارہ داری ختم ہو سکے، کیونکہ انہی دونوں چیزوں کو اسرائیل استعمال کر رہا ہے۔ جب اسرائیل کو اس کی بات کا پتہ چلا تو اس نے امریکہ کو وارن کیا کہ آپ نے کسی بھی صورت UAE کو F-35 طیارے نہیں دینے۔ اصل میں 1973 میں جب پاکستانی فوج نے اور پاکستان ایئر فورس نے اسرائیل کو دبوچا تھا اور ان کے طیارے مارے تھے، اس کے بعد اسرائیل نے امریکہ کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا تھا کہ آپ نے آج کے بعد کسی بھی عرب ملک کو جدید اسلحہ نہیں بیچنا۔ یہ وہی F-35 ہیں جو ریڈار میں نہیں آتے اور جن سے اسرائیل نے ایران کی ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنایا، انسٹالیشن کو نشانہ بنایا، اس کی میزائل فیکٹری کو نشانہ بنایا، اور وہ ڈیٹیکٹ نہیں کر سکا۔ پھر اس کے بعد لبنان کو نشانہ بنایا اور وہ بھی ڈیٹیکٹ نہیں کر سکے۔ اب UAE کو یہ ڈر تھا کہ اگلا نشانہ UAE بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی جگہ ہو سکتی ہے، دبئی ہو سکتا ہے، تو اس نے ایک تیر سے دو نشانے مارے۔ ایک تو اس نے اسرائیل کو تسلیم کیا تاکہ اسرائیل اس قسم کی کوئی حرکت نہ کرے UAE کے ساتھ، اور دوسرا اسی بہانے اس نے امریکہ سے یہ ڈیل کروائی کہ ہمیں ملٹی ملینز کے F-35 طیارے دو گے، تاکہ وہ اپنا دفاع کر سکے اور اسرائیل کے ساتھ برابری رکھ سکے۔ اب انٹرنیشنل اداروں کا دعویٰ ہے کہ امریکہ اسرائیل کے پریشر کے باوجود بھی UAE کو طیارے بیچے گا، کیونکہ UAE بھی بلیک میل کر رہا ہے امریکہ کو کہ اگر آپ اپنے معاہدے سے پیچھے ہٹتے ہیں تو ہم بھی اس ڈیل کو رول بیک کر سکتے ہیں، یہ جواز دے کر کہ نتن یاہو نے اینیکسیشن کو سسپینڈ نہیں کیا بلکہ ٹیمپریریلی سسپینڈ کیا ہے، یعنی اس کو کینسل نہیں کیا، کچھ مہینوں کے لیے اس کو ڈیلے کر دیا ہے۔ یہ جواز دے کر ہم بھی اپنی ڈیل سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں۔ اور آخری خبر یہ ہے کہ ایران نے آج UAE کے ایک شپ کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے، اس کے عملے کے سمیت۔ ایران کا دعویٰ ہے کہ یہ ہماری سمندری حدود میں داخل ہوئے اور ہمارے 2 مچھیروں کو بھی انہوں نے مارا ہے۔ اس کے بعد ایران نے UAE کے ایمبیسیڈر کو بلایا اور اسے کہا کہ جب سے UAE نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے، UAE اب ہمارے لیے وہ UAE نہیں رہا جو پہلے ہوا کرتا تھا، اور اگر اسرائیل کے کہنے میں آ کر UAE نے کوئی بھی حرکت کی ایران کے خلاف، اس خطے کے خلاف، تو اس کا ذمہ دار ہم UAE کو ٹھہرائیں گے اور ایسا جواب دیں گے کہ UAE یاد رکھے گا کہ اس نے کس ملک کے ساتھ پنگا لیا تھا۔
اور ہماری طرف سے UAE کو پیغام ہے کہ اگر خطے کی سلامتی چاہتا ہے تو ابھی بھی اس کے پاس وقت ہے اپنا فیصلہ واپس لے لے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔